अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। जैसे कि कल ही मैंने आपको अपने वीलॉग में बताया था कि इमरान खान पर एक नया मुकदमा बनाने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान के ट्विटर अकाउंट के हवाले से वहाँ पर उन्होंने एक ट्वीट किया था, शेख मुजीबुर रहमान के हवाले से गद्दार कौन, उस दौर के जर्नैल या शेख मुजीबुर रहमान। तो उसके बाद FIA साइबर विंग ने इस पर तहकीकात करने का फ़ैसला किया था। और इसमें दो सिचुएशंस हो सकती थी, वो मैंने भी कल भी आपको बताया था कि अगर इमरान खान कहते हैं कि ये मेरी मर्ज़ी से हुआ है तो ये एक अलग सिचुएशन होगी, इमरान खान पर मुकदमा बन सकता है। अगर इमरान खान कह देते हैं कि ये मेरी लाइलमी में हुआ है तो इमरान खान के ट्विटर अकाउंट को बंद कर देंगे। इस हवाले से डॉक्टर सदर आरफ अलवी का बयान सामने आया है कि जो इमरान खान ने कहा है कि हमीदुर रहमान की रिपोर्ट को बाकायदा लोग पढ़ें तो उससे अंदाज़ा हो जाएगा बांग्लादेश और माजी के जितने भी हालात थे, मामलात थे, वो आखिर किस वजह से ख़राब हुए। इमरान खान ने अपने उस ट्वीट में हमीदुर रहमान की रिपोर्ट का बाकायदा हवाला भी दिया था और इमरान खान ने ये बाकायदा कहा भी है कि उस रिपोर्ट को सब लोग पढ़ें। अच्छा जी, इस पर भी बात करेंगे कि आज डॉक्टर आरफ अलवी जो है वो भी बोल पड़े हैं और उसके बाद फिर जो एक कल से बात की जा रही थी हुकूमत की जानिब से कि आवाम को एक बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, आवाम को रिलीफ मिलने वाला है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 15 रुपए की कमी होगी। कल से ये सुन रहे थे, उसके बाद पेट्रोल की कीमत में सिर्फ 4 रुपए की कमी की गई है। और हुकूमत फिर आप क्या लें, बहुत तेज़ है, नून लीग वाले तो शुरू से ही बहुत तेज़ हैं। अगर किसी एक चीज़ में कमी करते हैं तो उसका हिसाब बराबर कर लेते हैं दूसरी चीज़ की कीमतें बढ़ाकर। तो कल ही जो पेट्रोल में 4 रुपए की कमी आई है, आज साथ ही बिजली की कीमत में इजाफा कर दिया है। तो लिहाजा आवाम तैयारी पकड़ ले कि अब गरीब आवाम जो सारा दिन की थकी हारी हुई, जो गरीब आदमी सारा दिन मेहनत मजदूरी करके आता था और एक पंखे पे बैठना भी अब उस गरीब आवाम को नसीब नहीं होगा, जिस तरह ये हुकूमत बिजली महंगी करती जा रही है। अगर आपको याद हो, पिछले दिनों अभी एक माह उस वाक़े को नहीं हुआ, आज़ाद कश्मीर के लोग किस तरह से अपने हक में निकले थे कि उनको बिजली महंगी क्यों दी जा रही है। और एक हमारी आवाम है कि उनके साथ जो जिस कदर मर्जी जुल्म किया जा रहा हो वो खामोशी से सहती रहती है, अपने हक के लिए बाहर नहीं निकल रही। अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 3 रुपए की कमी की गई है, 4 रुपए की कमी की गई है, फिर वहीं साथ साथ बिजली की कीमत बढ़ा दी गई है। तो आवाम को एक जानिब से रिलीफ देते हैं और उसका दूसरी जानिब से हिसाब बराबर कर लेते हैं। अच्छा, अब जो इमरान खान पर जो अब तनकीद हो रही है कि इमरान खान ने ट्वीट किया शेख मुजीबुर रहमान के हवाले से, मैंने भी कल आपको बताया था कि ये मामला तो किसी ना किसी तरीके से हल हो जाएगा, इमरान खान पर मुकदमा बनेगा या नहीं बनेगा, इमरान खान का ट्विटर अकाउंट बंद होगा या नहीं होगा। बहरहाल जो एक टॉपिक जो आप कह लें कि एक मौजू ज़ेर बहस आ चुका है, मैंने अभी कल ही आपको बताया था कि अब शेख मुजीबुर रहमान और बांग्लादेश के हवाले से ये बहुत बड़ी बहस छिड़ेगी कि माजी में ऐसी क्या वजूहात रही हैं कि बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हो गया। तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बड़ी तनकीद की जा रही है और तनकीद की जद में आगे वजह भी यही है कि उन्होंने जो इमरान खान ने एक ट्वीट किया था वो वजह बनी है, जिसमें उन्होंने लोगों को सकूत ढाका से मुतल्लिक हमीदुर रहमान की कमीशन रिपोर्ट पढ़ने का मशवरा दिया है और अब हर जगह पर इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। अब इस हवाले से आप अगर उस टाइम के आप देख लें 2002 में जो इंटरनेशनल रिपोर्ट्स दी जा रही थी, इंटरनेशनल मीडिया की जानिब से रिपोर्ट दी गई थी, उसमें बाकायदा ये लिखा गया था कि 1971 में जब बांग्लादेश अलग हुआ था पाकिस्तान से, उसके बाद 2002 में परवेज़ मुशर्रफ साहब बांग्लादेश के दौरे पर गए थे और बाकायदा उन्होंने ये कदम उठाया था कि जो पाकिस्तान और बांग्लादेश में मामलात ख़राब हैं वो एक मेज़ पर बैठ के हल किए जाएं और उन्होंने पहला स्टेप भी लिया था। ये इंटरनेशनली रिपोर्ट बाकायदा दी गई थी 2002 में। अच्छा जी, अब जो आज डॉक्टर सदर आरफ अलवी साहब ने कहा है, उन्होंने इमरान खान के हवाले से जो उन्होंने ट्वीट किया है, ये एक बड़ा कशीदा मसला बन चुका है। तो उन्होंने कहा है कि जो हमीदुर रहमान की रिपोर्ट पढ़ने का मशवरा दिया, इसमें गद्दारी की बात क्या है? क्या गद्दारी इसमें है? कभी आपको खेलने के लिए 9 मई मिल जाता है, अब आपको खेलने के लिए हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट मिल गई है। कराची में इंसाफ लॉयर फोरम से खिताब करते हुए
عارف الوی صاحب نے کہا کہ آپ اپنے ذہن میں ایک نظریہ بنا رکھا ہے، اس کے مطابق غدار دے دیتے ہیں، غدار قرار دے دیتے ہیں، یہ کیا ضد ہے، درگزر نہیں کریں گے بلکہ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ معافی مانگیں۔ معافی کس بات کی مانگیں؟ ایک معافی کے لیے ملکی معیشت کو تباہ نہ کریں۔ مطلب کہ آج کافی غصے میں تھے صدر عارف الوی بھی، اور انہوں نے سابق صدر عارف الوی، اور انہوں نے بڑی باتیں کی کہ الٹا ہم سے کہا جا رہا ہے کہ ہم معافی مانگیں۔ مزید انہوں نے کہا ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے وہ ہمیں واپس کریں، عمران خان کو رہا کرو، ظلم بند کرو جو عوام پر کیا جا رہا ہے اس طرح۔ اور پھر علی محمد خان صاحب نے بھی وہاں پر خطاب کیا۔ تو یہ جگہ ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بات کر سکتے ہیں، کھل کر بات کرتے ہیں، لیکن فی الحال تو ان کی سنی نہیں جا رہی۔ اور عمران خان کو رہا کرنے کے حوالے سے آج مختلف جگہ پر پروٹیسٹ بھی کیے جا رہے تھے، بھوک ہڑتال بھی کی گئی ہے، لیکن عمران خان کو تب تک رہا نہیں کیا جائے گا۔ یہ ایک بات تو پلے ہی باندھ لی جائے کہ جب تک عمران خان ڈیل نہیں کریں گے۔ حکومت خود بھی مجبور ہے، عمران خان کو اندر نہیں رکھنا چاہتی اور یہ چاہتی ہے کہ جلد از جلد عمران خان باہر بھی آ جائے، لیکن آئے بھی اس طریقے سے کہ ڈیل کر لیں، پھر ان کو جلد ہی رہا کر دیا جائے گا۔ اچھا، اب جو عوام کو ایک خوشخبری سنائی جا رہی تھی، اس عوام حکومت کی جانب سے اس عوام کو ہینا پرویز بٹ صاحبہ بہت زیادہ چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی جب یہ اناؤنسمنٹ کی گئی کہ پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے کی کمی ہوئی ہے، اس کے بعد باقاعدہ انہوں نے یہ ٹویٹ کیا کہ یہ خوشخبری ہے جو پاکستان تحریک انصاف والوں کو برداشت نہیں ہو رہی۔ اب آپ یہاں پر سوچیں کہ ایسا کون سا حکومت نے مارکا مار دیا ہے 4 روپے، جو آپ نے اتنی پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی ہیں، اگر اس میں 4 روپے کی کمی کر دی گئی ہے تو کوئی بڑی بات تو ہے ہی نہیں۔ اور پاکستان تحریک انصاف والوں کو کیا مسئلہ؟ اچھی بات ہے کہ لوگوں کو آپ ریلیف دے رہے ہیں، ایٹ لیسٹ اگر زیادہ نہیں تو چلو تھوڑا ریلیف دے رہے ہیں، اور اس میں جلنے والی کیا بات ہے جو پاکستان تحریک انصاف والوں کو اس چیز سے تکلیف ہوگی؟ تو اس طرح کے آپ کہہ لیں کہ نیچ ٹویٹ ہینا پرویز بٹ صاحبہ کی جانب سے کیے جا رہے تھے۔ اچھا، یہ تو کیے جا رہے ہیں، 4 روپے کی کمی کی ہے، پھر وہی دوسری جانب آج بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے، اور یہ بھی ایک بڑا مسئلہ چلا ہوا ہے کہ وزیر اعظم نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا جو کہا تھا وہ زیادہ کمی کا تھا، 15 روپے تک کی کمی کا کہا تھا، لیکن جو ہے وزیر ہیں انہوں نے وزیر اعظم کی بات نہیں سنی اور اپنی مرضی کے مطابق ان کی بھی مجبوری ہے کہ آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں وہ ماننی پڑ رہی ہیں، اور انہوں نے پھر پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے کی کمی کی۔ اچھا، بجلی کی قیمتوں میں 3 روپے 25 پیسے فی یونٹ اضافہ کر دیا گیا ہے، اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے سے ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے، جس کا اطلاق جون، جولائی اور اگست کے بلز پر ہوگا۔ اب یہ دیکھیں یہ طرح کے مہینے کون سے چن کر رکھے ہیں، گرمی کے وہ 3 مہینے جن میں شدت کے آپ کہہ لیں کہ بجلی کے بغیر تو بالکل ہی گزارا نہیں ہے کسی غریب عوام کا۔ ایٹ لیسٹ جو غریب عوام جو ایک وقت کی روٹی کھاتے ہیں ان کے بغیر ایک ایٹ لیسٹ پنکھا تو ہوگا، تو وہ پنکھا چلانے سے بھی عوام جا چکی ہے کہ وہ پنکھا چلائے، اپنی بنیادی ضروریات کی جو دوسری چیزیں ہیں وہ چلائے۔ یہ اس وقت حکومت نے کر دیا ہے، اور آئی ایم ایف کی شرائط ماننے پر حکومت یہ مجبور ہو چکی ہے۔ اس کے بعد جو نیشنل الیکٹرک پاور ہے، انہوں نے ریگولیٹری اتھارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ وفاقی حکومت کو فیصلہ کر کے وفاقی حکومت کو بھجوا دیا ہے۔ نیپرا نے بجلی 3 روپے 49 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست پر 30 مئی کو فیصلہ محفوظ کر لیا گیا تھا، اور آج لہٰذا فیصلہ سنا دیا گیا ہے کہ یہ جو 3 ماہ گرمی کے ان میں اب جو بل ہیں وہ جون، جولائی، اگست کے بلز پر یہ لاگو ہوگا قانون۔ تو اب حکومت اس سے عوام اس سے اندازہ کر لے کہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں عوام کے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے، اور آئندہ آنے والے سال کا بجٹ بھی پیش ہونے والا ہے، وہ اس میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں کس قدر اضافہ کیا جائے گا۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بات، عظمیٰ بخاری صاحبہ ہے، وہ تو اس طرح لگتی ہیں کہ وہ اس سیارے کی ہے ہی نہیں، وہ کسی اور ہی سیارے پر زندگی اپنی گزار رہی ہیں۔ کبھی وہ کہتی ہیں کہ مریم نواز 800-900 کا سوٹ پہن رہی ہیں، آج انہوں نے بات کی اور کہہ رہی تھی کہ پنجاب میں سبزیوں کی قیمت میں 100 روپے تک کی کمی آئی ہے۔ مطلب ان کا کہنے کا مطلب ہے کہ پنجاب میں مفت سبزیاں بک رہی ہیں، تو لہٰذا عظمیٰ بخاری صاحبہ آپ بتائیں کہ پنجاب کے کس شہر میں ایسا ہو رہا ہے کہ سبزیاں
100 रुपये सब्जियों की कीमतों में 100 रुपये तक की कमी आई है। यहाँ पर गरीब आवाम तरस रही है खाने को और आप कह रही है कि सब्जियों की कीमत में कमी आई है। लीमू जो है वो 500 रुपये किलो तक जा पहुँचे हैं। आप कभी बाजार निकलें, आप कभी बाजार जाएं, आप चक्कर लगाएं तो आपको अंदाज़ा हो कि सब्जियों के रेट कहाँ तक पहुँच चुके हैं। आवाम ये ना समझे कि ये जो महंगाई हुई है ये यहीं पर रुक जाएगी, बल्कि नहीं, इससे भी ज़्यादा बड़ा महंगाई का तूफान आएगा आइंदा वाले दिनों में। लिहाजा आवाम पहले से तैयार रहे, क्योंकि ये जो अब एक हुकूमत हम पर लाकर मुसलत कर दी गई है, इसको किसी न किसी तरीके से तो बर्दाश्त करना है, क्योंकि जो ये लोग करेंगे आवाम कुछ कर नहीं पाएगी, तो आवाम को जो ये फैसला हुकूमत करेगी आवाम को मानना ही पड़ेगा। तो ये था हमारा आज का वीलॉग। आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले वीलॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।